बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहो की ज़िंदगी का आखिरी साल था। एक दिन आप नमाज अदा करने के बाद मिंबर पर बैठ गए। आपने खुतबा पढ़ा और लोगों को वाज़ व नसीहत करने लगे। इसके बाद इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, दूसरे लोगों की तरह मुझे भी अनकरीब इस दुनिया से रुखसत होना है। तुम मुझसे वो बातें पूछ लो जो तुम नहीं जानते, ताकि तुम्हारी मालूमात में इजाफा हो। मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। इसके बाद एक कूफी शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, ए अली अलैहिस्सलाम, अब जब कि तुम हर चीज़ जानते हो, मुझे बताओ मेरी दाढ़ी में कितने बाल हैं। हजरत अली मुस्कुराए और अपने होंठों पे होंठ रख दिए, लेकिन अभी आपने कोई बात शुरू ना की कि मजलिस की खामोशी टूट गई और हर तरफ से चहमगोइयों की आवाज़ आने लगी। सब ने अपनी गर्दनें बुलंद की और सवाल करने वाले को देखने लगे और इंतज़ार करने लगे कि आप इस सवाल का क्या जवाब देते हैं। हाजरीन में कुछ दुश्मन भी मौजूद थे, इसलिए कहने लगे, अली कोई जवाब ना दे सकेंगे। हर शख्स की दाढ़ी के बालों की तादाद अलग अलग होती है, इसलिए हज़रत अली को कैसे मालूम है कि इसके बालों की तादाद कितनी है। इसी तरह हज़रत अली अलैहिस्सलाम के नादान दोस्त कहने लगे कि हज़रत अली इसकी दाढ़ी के बालों की तादाद बताएंगे। दाना दोस्त कहने लगे, जो कुछ भी है हज़रत अली का जवाब दुरुस्त और मुनासिब होगा। जिस शख्स ने सवाल किया था और सोच रहा था कि मालूम नहीं अली को मेरे सवाल का जवाब मालूम है या नहीं, अगर इसने कह दिया कि 3000, तो कैसे मालूम होगा कि ये जवाब दुरुस्त है या नहीं। इस तरह मजबूरन अली का जवाब कबूल करना होगा, लेकिन इसकी दलील भी दरियाफ्त करूँगा। अगर अली ने मजाक करते हुए जवाब दिया कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद तुम्हारे सर के बालों से निस्फ है, तो इस वक्त पूछूंगा कि मेरे सर के बालों की तादाद कितनी है। चंद लम्हों के बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने हाजरीन से पूछा कि इस सवाल का दुरुस्त जवाब कौन जानता है। हाजरीन में से कोई जवाब देने के लिए तैयार ना हुआ और मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। उसके बाद फिर सरगोशियां शुरू हो गईं। दुश्मनों ने दोस्तों से कहा, तुमने देख लिया है, अली के पास कोई जवाब नहीं है। नादान दोस्त कहने लगे, क्यों नहीं, अली को सब की दाढ़ी और सर के बालों की तादाद मालूम है। अभी सब्र करो ताकि सब कुछ मालूम हो जाए। दाना दोस्त कह रहे थे, जल्दी ना करो, अली चाहता है कि हमें भी सोचने का वक्त दे, ताकि तुम्हारे जवाब की तरफ मतवज्जो हो। किसी ने जवाब ना दिया। हज़रत अली की खिदमत में एक आज़ाद करदा गुलाम कंबर नामी रहता था, जो अली के मकतब का तरबियत याफ्ता, आपका खिदमतगार और जानिसार था। सब लोग उसको पहचानते थे। जब भी अली मस्जिद से निकलते तो कंबर आपके हमरा रहता। इस मौका पर भी कंबर दरवाजे पर निहायत खामोशी से खड़ा था और गुफ्त व शनीद सुन रहा था। जब मजलिस से कोई जवाब देने के लिए ना उठा, तो अली ने कंबर को आवाज़ दी और कहा, आओ और इस शख्स को जवाब दो। लोग इसी तरह बातें कर रहे थे। दुश्मन कह रहे थे, अली के पास कोई जवाब नहीं है और पहलोथी से काम ले रहा है। अभी थोड़ी देर में कंबर अपने तलवार की जुबान से इस शख्स को दंदान शिकन जवाब देगा। नादान दोस्त कहने लगे कि मौला अली चाहते हैं कि इस शख्स को समझाएं कि कंबर भी तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद को जानता है, इसलिए मेरे लिए इसका जवाब देना ज़रूरी नहीं है। दोस्त कह रहे थे, इस शख्स का जवाब इतना अहम नहीं है कि खुद अली इसका जवाब दें, हालांकि कंबर भी इसे जानता है। इस तरह हर शख्स कुछ न कुछ कह रहा था। कंबर ने सवाल करने वाले से कहा, ए मर्द, अगर तू लोगों का बदख्वाह नहीं है और सच्चे हो तो इस बात की तस्दीक करो कि इस सवाल से तुम्हारा क्या मकसद है। ऐसा मालूम होता है तुम्हारा मकसद अपने इल्म में इजाफा नहीं है, बल्कि तुझे तुम्हारी गफलत और बदबख्ती ने इस बात पर आमादा किया है कि मुसलमानों के पेशवा से अजीबो गरीब सवालात पूछो, या फिर चाहते हो कि अपने आप को नाजुक मिजाज और जीरक साबित करो और हैरत अंगेज सवालात से जाहलों की तवज्जो अपनी तरफ दिलाना चाहते हो। लेकिन याद रखो, मौला अली को वो सब मालूम है जिसमें तुम्हारी भलाई है।
میں تمہیں جواب دے سکتا ہوں، لیکن اس سے قبل کہ تمہارے سوال کا جواب دوں، تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ تمہاری داڑھی کے ہر بال میں شیطان بیٹھا ہوا ہے، جو تمہارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے اور تمہیں راہ راست سے دور کر رہا ہے۔ اے مرد، ہم روز 5 نمازوں میں کئی مرتبہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں سیدھے اور نیکوں کے راستے پر رہنمائی کرے اور ہمیں مجرموں اور گمراہوں کے راستے سے روکے، لیکن تمہارا سوال اس قسم کا نہیں ہے کہ گمراہی سے بچے رہو۔ جو شخص راہ راست کی تلاش میں رہتا ہے وہ نیکی اور بھلائی کے سوالات پوچھتا ہے اور ایسی دعا مانگتا ہے کہ جس کو جاننے یا حاصل کرنے میں اس کی اپنی یا دوسروں کی سعادت اور بھلائی ہو۔ یہ تو محض شیطان کا وسوسہ ہی ہوتا ہے جو انسان کو ایسی چیزوں کا پوچھنے اور جاننے پر آمادہ کرتا ہے جس میں کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ میں تمہارا جواب دے سکتا ہوں، لیکن یاد رکھو انسان کی عمر چھوٹی ہے۔ جو لوگ اپنا وقت، عمر اور سوچ بیہودہ باتوں میں ضائع کر دیتے ہیں تو انہیں مفید باتوں کے سیکھنے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے ہر روز تہی دست رہتے ہیں۔ اس وقت ان کی کوئی قدر قیمت نہیں رہتی، وہ کمزور اور زیر دست بن جاتے ہیں اور دشمن ان پر غلبہ پا لیتا ہے۔ پھر ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو ان پر حکومت کرتے ہیں۔ ہماری رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب موجود ہے جس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی آسمان کے ستاروں، فرشتوں اور پیغمبروں کی تعداد بیان نہیں کرتی، اس لیے کہ کئی چیزوں کو شمار کرنا بے حاصل ہے جب تک کہ اس میں فائدہ نہ ہو۔ جو شخص بیمار کی نبض کی گنتی کرتا ہے طبیب کہلاتا ہے۔ ایسا شخص بیماری کا سبب دریافت کرتا ہے، لیکن دین کے پیشوا انسانی روح کے طبیب ہوتے ہیں۔ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس لیے تشریف لائے کہ لوگوں کی راہ راست کی طرف رہنمائی کریں، اس لیے تشریف نہیں لائے کہ سالن میں پکی ہوئی دال کے دانوں کو شمار کیا جائے یا اپنی اور دوسروں کی داڑھی کے بال گنے جائیں۔ سوال کرنے والا ابھی تک نہایت بے صبر تھا، اس لیے کہنے لگا، اے قمبر، تو نے واعظ اور نصیحت تو کر دی ہے لیکن میرے سوال کا جواب نہیں دیا۔ قمبر نے کہا، میں اس کام میں مشغول ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ موضوع زیر بحث زیادہ روشن ہو سکے، اس لیے مجھے بتاؤ کہ تمہارا پیشہ کیا ہے؟ سوال کرنے والے نے کہا، میرا پیشہ ترازو سازی ہے۔ میں کھجور کی لکڑی، اس کے ریشے اور پتوں سے ترازو بناتا ہوں اور فروخت کرتا ہوں، لیکن میرے پیشے اور سوال میں کون سا ربط ہے؟ قمبر نے کہا، اس میں ربط یہ ہے کہ اگر ایک ترازو ساز 1 سال خرچ کرے اور کوشش کرے کہ عمدہ اور بہتر ترازو بنائے تو یقیناً ایسے ترازو کی پائیداری اور فائدہ زیادہ ہوگا، لیکن اگر وہ 2 دن صرف کرے اور خود ہی اندازہ کرتا رہے کہ چند ماش اور چنے کے دانے ہم وزن ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس نے اپنا وقت ضائع کیا ہے۔ اس میں شک نہیں ہے کہ جاننے اور سمجھنے میں سعادت ہے، لیکن مفید باتوں کو جاننا اور سمجھنا چاہیے۔ ہاں، اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہاری داڑھی کے بالوں کی گنتی تمہارے لیے سود مند ہو سکتی ہے تو میں تم کو اس کا جواب بھی دے سکتا ہوں اور تمہیں مطمئن کر سکتا ہوں۔ سوال کرنے والا ابھی سنبھلنے ہی نہ پایا تھا کہ کہنے لگا، مجھے اس کا کوئی خاص فائدہ تو معلوم نہیں ہے، لیکن میں نے ایک سوال پوچھا ہے جس کا جواب جاننا چاہتا ہوں۔ قمبر نے کہا، مجھے بھی اس میں کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، لیکن ایسے سوال سے دوسروں کا وقت ضائع کرنے اور بچوں کے افکار کو گمراہ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں، لیکن تم ابھی تک اپنے سوال کا جواب مانگنے پر اصرار کر رہے ہو۔ بہت بہتر، کیا تم گنتی اور حساب جانتے ہو اور 1000 سے لے کر 10,000 تک گنتی کر سکتے ہو؟ اس نے کہا، ہاں جانتا ہوں۔ قمبر نے کہا، اے بھائی، جو لوگ عقل مند ہیں وہ کئی مفید کام کرتے ہیں، اور اگر تجھے کسی کام کی فکر نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مفید سوال پوچھنا چاہتے ہو تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ ممکن ہے اس گنتی سے تمہارا کوئی ذاتی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بہرحال یہ کام نہایت آسان ہے۔ تمہاری داڑھی کافی لمبی ہے، اسے کینچی سے کاٹ دو اور اپنے سامنے رکھ لو اور بیٹھ کر نہایت آرام سے گنتی کر لو کہ کتنے بال ہیں۔ اگر اب بھی راضی نہیں ہو تو مجھے بتاؤ۔
मस्जिद में बैठे हुए लोग बहुत खुश हुए। कई चेहरों पर मुस्कुराहट छा गई और गुनगुनाहट शुरू हो गई। दोस्त और दुश्मन एक दूसरे को देखने लगे। दुश्मनों ने कहा, हम भी इस मौजू से गाफिल थे, कंबर दुरुस्त कहता है। नादान दोस्त कहने लगे, वाकई अजीब सवाल और अजीब जवाब था। दाना दोस्तों ने कहा, यही वजह थी कि अली ने इसके जवाब के लिए अपने गुलाम को हुक्म दिया है। सवाल पूछने वाले ने शर्मिंदगी से कहा, ए कंबर, तूने दुरुस्त कहा है और मुझे गफलत के ख्वाब से बेदार कर दिया है और राह रास्त पर ले आए हो। अब मैं अपनी दाढ़ी के बालों की गिनती मालूम नहीं करना चाहता। पहले तो मैं भी खुश था कि अजीब सवाल पूछ रहा हूँ, लेकिन अब समझ गया हूँ कि कोई अजीब और बेहासिल मसला पूछना हुनरमंदी नहीं है। मैं शैतानी वसवसों से अल्लाह ताला की पनाह मांगता हूँ। इसके अलावा इस अमर से ज़्यादा खुश हूँ कि अगरचे सवाल बेहुदा था, लेकिन जवाब देने वाला अक्लमंद था। नाजरीन, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मौसूल हो।